मजहबे इस्लाम का बहुत ही खास महीना मुहर्रम का आगाज हो चुका है। आइए जानते हैं दीन इस्लाम में क्या मर्तबा है मुहर्रमुल हराम का। देखिए हमारी खास पेशकश। मुहर्रम के मौके पर हमारे साथ हैं मौलाना सलीम साहब, जो हम लोगों को बताएंगे मुहर्रम क्या है, हसन हुसैन के बारे में जानकारी देंगे। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं एक शायर से। अफजल है कुल जहां में घराना हुसैन का, नबियों का ताजदार है नाना हुसैन का। एक पल थी बस हुकूमत यजीद थी, सदिया हुसैन की है जमाना हुसैन का। तो सबसे पहले मौलाना मुसलीम साहब हम लोगों को बताएं इस्लाम और इस्लाम क्या सिखाता है। इन्ना दीना इंदल्लाह इस्लाम। अभी आपने जो इस्लाम के ताल्लुक से सवाल किया, ये बहुत अहम सवाल है और इसी सवाल में हमारी बहुत सारी चीज़ें बंधी हुई है। जैसे आपने इस्लाम के ताल्लुक से पूछा, ये है क्या? इस्लाम एक रास्ता है जो कुरान पाक के सूरे अल-हम्द शरीफ में भी है, इहदिनस सिराते मुस्तकीम, ये सीधा रास्ता है अच्छाई की तरफ ले जाने वाला, बुराइयों से बचाने वाला और ये कामयाबी की तरफ ले जाने वाला एक रास्ता है। ये एक पानी की तरह है जो सबको पाक साफ कर देता है और अच्छाई की दावत देता है। इस्लाम एक धर्म का नाम है और धर्मी अपने किताबों के मुताबिक इस पर अमल करता है। मुहर्रम से इसका क्या वास्ता? यूँ तो इस्लाम में सिर्फ मुहर्रम ही नहीं बल्कि हर लम्हा, हर घड़ी, हर दिन, हर महीने, हर साल, रोज़मर्रा की जो जिंदगियां हैं वो सारी चीज़ें इस्लाम से ही इंसान को मिला है। इस्लाम का ये पहला महीना है, इस्लामी साल की ये 7 तारीख भी है। इमाम अली मकाम के ताल्लुक से भी बहुत सारी बातें हैं और मुहर्रमुल हराम का मतलब ही होता है एहतराम दर एहतराम, बहुत ही आला मकाम रखने वाला ये महीना है। इस मुकद्दस महीने में बहुत सारी खूबियाँ जाहिर हुई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से भी आया कि इन्हें भी किसी माँ में मिट्टी के पुतले से तैयार किया। क़यामत मुहर्रम के 10 तारीख को आएगी और इसी मुहर्रम पाक महीने में हमारे अम्बिया कराम आदम से लेकर ईसा तक जितने पैगंबराने इस्लाम आए उन लोगों ने बहुत सारी खूबियाँ जाहिर की। यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से बाहर निकले, इस तरह की बहुत सारी खूबियाँ हैं। और सबसे बड़ी खूबी जो हमारे बीच है वो है योम आशूरा, जो हज़रत इमाम अली मकाम उस तारीख को बेपनाह दुआएँ की और 10 तारीख को शहीद भी हुए। इस एतबार से मुहर्रम का महीना बड़ा मोतबर महीना है। शहीद क्या होता है, क्यों होता है, ये कौन लोग? शहीद की बहुत सारी सूरतें होती हैं। मैं कुरान शरीफ के हवाले से पहले मैं बोलूँ, कुरान में आया है दूसरे पारे की आयत करीमा है वला तक़ुलू लिमन युक़तलू फ़ी सबीलिल्लाह, जो अल्लाह की राह में, आपको ये समझना अल्लाह की राह में अपनी जान को जिसने दे दी अल्लाह की राह में वो शहीद होते हैं। उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे शहीद हैं, जल गए, उनकी मृत्यु हो गई, अचानक गिरे इंतकाल कर गए, या अपने बीवी बच्चों के घर की हिफाजत के लिए भी कट मर गए, किसी के अच्छे इंसान के बचाव के लिए भी दुनिया से चले गए, पेट के दर्द से भी इंतकाल हो गए, उनकी मृत्यु हो गई, तो भी शहीद होते हैं। और ऐसे लोगों की अजमत के बारे में आया है कि ये ज़िंदा होते हैं, आप इसको मुर्दा भी नहीं कर सकते, और इनके खून का कतरा ज़मीन पर गिरने से पहले अल्लाह इन्हें माफ़ कर देता है। शहीद ऐसे लोग होते हैं। सहाबी किसको कहते हैं और कैसे होते हैं? सहाबी तो ये आमतौर पर सहाबी उसको कहते हैं जिन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी आँखों से देखा है। तो देखने वाले तो बहुत है, अबू जहल भी देखा, अबू लहब भी देखा, तो सिर्फ देखने से नहीं, देखा भी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाया और ईमान की हालत में इस दुनिया से चले गए, वो
صحابی ہوتے ہیں، تو یہاں دیکھا آپ سے مراد ہے کہ میں، سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ میں ایک بہت بڑا سوال آپ نے کیا ہے، اور یہ سوال میں سی ٹی مادھیم اور آپ کے رضاکاران کی طرف سے اہل گریڈی کو میں تھوڑا سا زیادہ وقت لے کر بتاؤں گا کہ صحابی کا وہ درجہ ہوتا ہے کہ جس نے نبی کو دیکھا۔ اب کوئی کہے کہ مولانا صاحب یا آپ بھی مجھ سے سوال کر لیں کہ صرف دیکھا اور وہ صحابی ہو گئے، ایمان کی حالت میں دنیا سے گئے تو صحابی ہو گئے، تو کتنے سال دیکھا، 40 سال دیکھا، 50 سال دیکھا، یا کوئی کہے کہ 5 مہینے کسی نے دیکھا، کسی کوئی کہہ دے کہ اگر ایک ہی دن کسی نے دیکھا۔ اب کوئی ایک دن نبی کو دیکھا اب وہ صحابی ہے، اب ایک دن کس نے دیکھا وہ تو جمعے کی نماز بھی نہیں پڑھ سکا ایک دن میں، تو اگر جمعہ رات کو کسی نے دیکھ لیا، یا تو بدھ کو کسی نے دیکھا، سنڈے کو کسی نے دیکھا، اب ابھی تو فرائیڈے آیا نہیں، جمعہ آیا نہیں، وہ جمعے کی نماز نہیں پڑھ سکا۔ ایک ہی دن نبی کو دیکھا تو ابھی رمضان کا مہینہ نہیں ہے تو روزہ بھی نہیں رکھ پایا، حج کا مہینہ نہیں ہے تو ابھی حج بھی نہیں کر سکا۔ کوئی کہہ دے کہ صرف نبی کو ایک منٹ دیکھا، اب جو ایک منٹ دیکھا وہ صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا، وہ کچھ بھی نہیں کر سکا، مگر وہ اتنا بڑا ہے، اتنا ان کا مرتبہ ہے کہ غوث اعظم سے بھی بڑے ہو جاتے ہیں، امام اعظم سے بھی بڑے ہو جاتے ہیں، امام شافعی سے بھی بڑے ہو جاتے ہیں، امام حنبل سے بھی بڑے ہو جاتے ہیں، صرف نبی کو دیکھ لیا اور دیکھنے کے عوض میں اللہ ان کو اونچا مقام عطا فرما دیتا ہے، صرف دیکھنا، چاہے وہ جتنا منٹ دیکھے۔ اس میں کوئی اچھا مولانا صاحب آپ ہم کو یہ بتائیں محرم سے حسین کا کیا تعلق ہے؟ دیکھیے تو امام حسین کا تعلق سراپا اسلام سے ہے، اسلام کو حسین سے تعلق ہے، دنیا جانتی ہے اور تاریخ گواہ ہے کہ جب اسلام نرگے میں تھا، اسلام کے محافظ کوئی باقی نہیں رہ گئے، اور کربلا میں امام عالی مقام کو آواز آئی اسلام کی حفاظت کے لیے، تو امام عالی مقام نے 72 نفوس قدسیہ کو لے کر مذہب اسلام کے خاطر گئے، دین کے خاطر گئے، سچائی کے خاطر گئے، وہ محرم الحرام کا مہینہ ہے، اور 7 تاریخ کو امام عالی مقام پر محرم کے 7 تاریخ جو آج 7 تاریخ بھی اسلامی صاحب کے 7 تاریخ بھی ہے، اسی تاریخ کو امام عالی مقام کے بچوں پر، حتیٰ کہ 6 ماہ کے علی اصغر پر بھی پانی بند کیا، پھر بھی آپ نے اسلام کی خاطر قربانیاں پیش کی، اپنے خاندان کو مٹایا، اپنے بچوں کو لٹا دیا، مگر مذہب اسلام کے خاطر آپ نے اتنی بڑی قربانیاں دی، اس لیے محرم کا تعلق ہی نہیں بلکہ مذہب اسلام کا تعلق۔ یوں تو حضرت خواجہ معین الدین فرماتے ہیں حسین دین ہے، عام انسان پہ اگر ظلم ہو، آپ پہ ظلم ہو تو صرف آپ پہ ہو رہا ہے، مجھ پہ ہو تو صرف مجھ پہ ہو رہا ہے، اگر حسین پہ ظلم ہو رہا ہے تو سمجھو کہ وہ دین پہ ظلم کر رہا ہے، اس لیے صرف حسین کا محرم سے ہی نہیں بلکہ مذہب اسلام سے پورا تعلق ہے۔ یہ ہمارے درشکوں کو بتائیں کہ حسین کربلا کیوں گئے، جنگ کے لیے یا کچھ اور بات تھی؟ حسین تو کربلا جاتے نہیں، انہیں بلایا گیا، ایک بار نہیں، دو بار نہیں، تین بار نہیں، 300 سے بھی زیادہ خطوط آئے کوفیوں کی طرف سے، کوفہ کی طرف سے، مگر اس سے پہلے جو ان کے آبا اجداد اور بزرگ بڑے تھے ان لوگوں نے کہا کہ کوفہ کے لوگ بہت دھوکے باز ہوتے ہیں، بلا کے ظلم کرتے ہیں، آپ مت جائیے، لیکن جب بار بار خطوط آئے، اور اس سے پہلے آپ نے اپنے بڑے، اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل اور ان کے دو بیٹے مونو محمد کو بھیجا کہ وہاں کا جائزہ لیجیے کہ وہاں کی حکومت کیسی ہے، وہاں کے چاہنے والے کیسے ہیں، دین کے چاہنے والے ہیں یا میرے ساتھ پھر ظلم کریں گے، تو حضرت امام عالی مقام کو بہت اصرار کیا، بہت بلایا، مگر لوگوں نے راستے میں مدینے سے نکلے تو مدینے والوں نے منع کیا، مکے سے نکلے تو مکے والوں نے منع کیا، اور کہا کہ آپ پہ وہاں ظلم ہوگا۔ حضرت امام حسین آپ نے کہا کہ جنگ کے لیے گئے، اگر جنگ کے لیے جاتے تو ان کا ایک بیٹا 6 مہینے کا تھا، ان کا نام تھا علی اصغر، کوئی جنگ میں جائے گا تو 6 مہینے کا بچہ کو لے کر نہیں جائے گا، ان کی بیوی تھی شہر بانو، ایک بیٹا تھا بیمار جین العابدین، بوڑھے بیمار بچے کو لے کر کے کوئی جنگ کے لیے نہیں جائے گا، آپ جنگ کے لیے نہیں گئے بلکہ اللہ اس کے رسول کی خوشنودی کے لیے گئے، انسانیت مٹ رہی تھی اور لوگوں پہ ظلم ہو رہا تھا، اس ظلم کے آتنکی سے مٹانے کے لیے امام عالی مقام نے مدینے سے ہجرت کی، آپ کے نانا نے مکے سے ہجرت کر کے مدینہ آئے دین کی خاطر، دین کو بڑا کرنے کے لیے، دین پھیلانے کے لیے، اور آپ مدینے سے ہجرت کر کے عراق گئے، کربلا گئے دین بچانے کے لیے، وہ جنگ کے لیے نہیں گئے۔ جی
ये तो हुई मुहर्रम की बात, अब हम एक बात आपसे जानना चाहेंगे कि हुसैन कौन थे। हुसैन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आखिरी पैगंबर है, कमोबेश 124,000 पैगंबर में सबसे आला मकाम रखने वाला नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनके नवासे हैं। आपकी अम्मी फातिमतु ज़हरा है, आपका बाप, देखिए मैं आपको एक बात बताऊंगा, अभी हमारे रजाकारान सिटीनीस को अगर कोई आम का फल दे दे और कहे मैं सेब से तोड़ कर लाया हूँ तो आपका कहीं नहीं मानेंगे। पेड़ को आप पहचानेंगे, फल देख के आदमी आसानी से पहचान लेता है कि आपने सेब दिया है, तो कोई ये नहीं कि कटहल के दर से मैंने तोड़ के लाया। अब कटहल आपके हाथ में दे दिया और कहे कि मैं अंगूर के दर से तोड़ के लाया हूँ तो आप कतई नहीं मानेंगे, कहेंगे नहीं जहाँ से तोड़े हो ये फल ही पता दे रहा है कि ये किस पेड़ का है। ऐसे ही इमाम हुसैन ऐसा फल है कि अगर पेड़ का नाम सुनेंगे उस पेड़ का नाम अली है, बाप का नाम अली है, वो अली जो मक्के में पैदा हुए। आपको मालूम मक्का से पाक कोई और जगह नहीं हो सकती, और दुनिया तो उनके नानी का नाम लेती है, दुनिया उनके नाना का नाम लेती है, दुनिया उनके बाप का नाम लेती है, मगर मैं उनकी दादी का भी नाम बताता हूँ, हजरत अली जहाँ पैदा हुए, आपके अब्बू जहाँ पैदा हुए हुसैन के, उनकी माँ का नाम भी फातिमा बिनते असद है। मक्के में आप तवाफ़ कर रहे, तवाफ़ के दौरान दर्द से हुआ, काबे की दीवार कुछ सख्त हुई, काबे के अंदर गए, हजरत अली मक्के में पैदा हुए और मस्जिद में शहीद हुए, और हजरत जिब्राइल अमीन भी आपकी बारगाह में अगर आते और पूछते कि आप इल्म का दरवाज़ा है तो बताएं जिब्राइल कहाँ है, तो आंखों को बंद करते और ज़मीन पर बैठ के आसमां और ज़मीन का आखिरी हिस्सा दाएं बाएं पूरा पश्चिम उत्तर तक इन सब देख लेते और बताते कि जिब्राइल मेरे सामने खड़ा, इतना इल्म था। उन्हीं के साहबजादे हजरत इमाम हुसैन हैं, और मेरे हुसैन को नबी ने एक बार नहीं सैकड़ों मरतबा चूमा भी है और कंधे पर भी रखा है। एक बात और महत्वपूर्ण बात है, मुहर्रम में खाने पीने में भी कोई पाबंदियाँ हैं? देखिए पाबंदियों के तरफ से बहुत सारी बातें आती है, और ये बातें ऐसी आपने पूछी कि अगर मैं इसका पूरा खुलासा करूं तो शायद किसी को लगे कि मुहर्रम के ताल्लुक से कोई बुरा बोल रहा है, मगर मैं शॉर्ट में इसलिए बताऊँगा क्योंकि आप नीस वाले हैं और आप हकीकत हमेशा लोगों की तरफ रखते हैं, चाहे अपना हो या बेगाना, दोस्त हो या दुश्मन, हिंदू हो या मुसलमान, कोई भी हो, आपने सबके लिए बराबरी का हिस्सा इसमें रखा है, तो मैं आपके माध्यम से सच्ची बात बताऊंगा, आप सारे लोग स्वीकार करेंगे इसको। देखिए मुहर्रम में कुछ लोग कहते हैं कि भाई उसरा भात नहीं खाना चाहिए, मुहर्रम में कुछ लोग कहते हैं मछली नहीं खाना चाहिए, मुहर्रम में गोश्त नहीं खाना चाहिए। मैं कहता हूँ कि अगर इमाम आली मकाम शहीद हुए और मोहब्बतों से अगर हम नहीं खाते ये अलग बात है, मगर ये क्या बात है कि हम एक तारीख को चांद नजर आया तो हम नहीं खाएंगे, दो को नहीं खाएंगे, तीन को नहीं खाएंगे, पांच को नहीं खाएंगे, सात को मैदान करबला में इमाम आली मकाम पर पानी भी बंद हो गया, खाना भी बंद हो गया, पानी भी लेने की इजाज़त नहीं है, जानवर पी रहा है मगर हुसैन के बच्चे हो गए हैं पी नहीं रहे, तो उस तारीख से हमारे घर में मुर्गा खुलाव भी शुरू हो जाएगा। तो खाने पीने पर कोई तरह की पाबंदी नहीं, अगर पाबंदी है तो आप पूरे महीने नहीं खाएंगे, और खाते हैं तो फिर उस दिन क्यों खाते हैं जिस दिन इमाम आली मकाम पर करबला में पानी बंद हुआ। हम तो चाहेंगे आपके माध्यम से सिटी न्यूज़ की तरफ से कि भाई पूरे एक महीना आप प्याज लहसुन मछली कुछ नहीं खाएं याद हुसैन में, मगर खाते हैं तो आप साथ को क्यों खाते हैं, और अगर साथ को खाते हैं तो इसका ये मतलब है कि खाने पीने की के लिए कोई दिक्कत नहीं, हर खाना इंसान खा सकता है जो जायज़ है हलाल है। ये हम लोग मुहर्रम के बारे में बात कर रहे थे मौलाना साहब, इस बार मुहर्रम और दुर्गा पूजा साथ साथ है, तो आप मैंने हिंदू और मुस्लिम भाइयों को क्या संदेश देना चाहेंगे हमारे न्यूज़ के माध्यम से? या देखिए सबसे पहले तो मैं कहूँगा जब आप ये सवाल करते हैं, मैं तो इन सवालों से डरता हूँ, इसलिए डरता हूँ भाई कि गलती से मैं एक इंसान हूँ और गलती से कुछ ऐसी बात निकल जाएगी तो किसी के दिल में लगेगा कि मेरे धर्म का खिलाफ, मगर मजहब इस्लाम इतना पाक मजहब है कि हम एक बाप हजरत आदम की औलाद हैं। मैं तो कहता हूँ आपसे लेकर प्रधानमंत्री तक भी पूछेंगे तो सब कहेगा हम आदम की औलाद हैं, और हमारे देश की जीनत खूबसूरती, मैं तो कहूँगा यारों आपस में सब भाई भाई करो, धर्म कहता नहीं कि लड़ाई करो। मैंने दुनिया की किसी किताब में नहीं देखा या धर्म के किसी किताब में नहीं देखा कि आपस में इख्तलाफ हो, मतभेद हो, और कोई भी पंडा, कोई भी मुल्ला, कोई भी आदमी ये कह ही नहीं सकता कि धर्म हमें लड़ने को बताता है। हाँ मिसाल के तौर पर रास्ते में दो बाराती गुजर रहे हैं, एक हिंदू की बाराती है, एक मुस्लिम की बाराती जा रही है, उनकी शादी अलग तरीके से, मेरी शादी अलग तरीके से, तो क्या हम लड़ जाते हैं?
ایک ہی راستے سے گزر رہے ہیں، کوئی ہندو گزر رہا ہے، مسلمان گزر رہا ہے، آخر اگر اس میں آپسی اختلاف جو ہو رہے ہیں یہ بھید بھاؤ کی بات ہے، ورنہ دھرم تو اتنا پاک ہوتا ہے، خاص کر انڈیا میں، انڈیا میں تو دھرم سے ہی انڈیا کی پہچان ہے، یہاں کی جمہوریت، یہاں کی گنگا جمنا، تہذیب، یہاں کے ہندو مسلمان، سکھ عیسائیوں کی محبت، گریڈی تو ایک واسی نواسی، یہاں کے ایسے لوگ بھی گزرے ہیں جو ماما، دادی، نانی، چاچی کا رشتہ لے کر کے گزرے ہیں، اور ایک ساتھ تہوار نہیں بلکہ ایک تھالی میں تہوار منانے والے، اور سب سے خوشی کی بات تو ایک ہی جنریٹر سے سب کا کام بھی ہو رہا ہے، ایک ہی سجانے سے روشنی، ابھی تو میں مون پور سے گزر رہا تھا، دیکھا کہ بھائی میں پوچھا بھی کسی سے بھی کسی نے سجایا ہے تو کہا مجھے خبر ہی نہیں، ہندو سجایا ہے کہ مسلمان سجایا ہے، سکھ سجایا ہے کہ عیسائی سجایا ہے، ابھی تو اس وقت مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ ہر سال درگا پوجا اور محرم ساتھ ہی ساتھ ہو، تاکہ دشمنوں کو یہ خبر ہو جائے پوری دنیا میں کہ مسلمان اور ہندو بھارت کے ایک ہیں، یہ آپس میں بھائی ہیں، آپس میں لڑیں گے جھگڑیں گے، یہ تو دنیا کا نیتی راج ہے، مگر ہم اپنے سی ٹی نیوز کی طرف سے، اپنی طرف سے، مذہب اسلام کی طرف سے میں کہوں گا کہ ہم جس دھرم کو مانتے ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، وہ جانور کی تکلیف ہوتی تو آپ رونے لگتے تھے، ایک انسان کی تکلیف سے ہمیں تو بے پناہ تکلیف ہوتی ہے، خاص کر سی ٹی مادھیم کی طرف سے، چاند بابو کی طرف سے، ان کے رضاکاران کی طرف سے میں دعائیں کروں گا کہ یہ تہوار درگا پوجا اور محرم الحرام کا یہ مقدس تہوار ہے، اس تہوار کو مولا تو لڑنے سے، آپسی اختلاف سے بچائے، سر زمین گریڈی کو تو باغ بنائے، باغیچہ بنائے، گلشن بنائے، گلشن یارا بنائے، سب سے پیارا بنائے، سب سے نیارا بنائے، سب سے دلارا بنائے، کل بھی یہ ہمارا تھا، آج بھی ہمارا بنائے۔ تو ابھی ہم بات کر رہے تھے مولانا مرسلین صاحب سے، جنہوں نے محرم کے بارے میں بتایا، اور ساتھ ساتھ درگا پوجا اور محرم ساتھ ساتھ ہے، تو ان کے بارے میں بتایا کہ دونوں مل کر رہیں اور دونوں ساتھ میں تہوار منائیں، تو ہم بھی اپیل کریں گے سی ٹی نیوز کی طرف سے کہ محرم اور درگا پوجا کی ڈھیر ساری شبھ کامنائیں دونوں لوگ ساتھ میں مل کر منائیں۔ سہیوگی گرسک کے ساتھ محمد چاند، سی ٹی نیوز، گریڈی۔